बिस्किट 10,000 चींटियां खाती हैं। तो अगर एक बिस्किट 10,000 चींटी खाती है तो इसका क्या मतलब है? 10,000 दिनों का रिस्क आना है तो पैसों से ही बनेगा ना। स्कूल की फीस तो मतलब जो है वो देनी पड़ेगी, इसके साथ अखराजात तो होंगे। लेकिन अगर रिस्क को सर पे सवार कर लिया जाए, अब ये जो हदीस मैंने आपकी खिदमत में पेश की है ना, बस ये रिस्क का वजीफा है। मैं इसका तरीका बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर जाफरी साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और कैलकुलेशन की अगर हम इनकी बात करें तो आप सबके सामने चीज़ें होती हैं आपके ज़ोडिएक से रिलेटेड हो। और शाह जी की ऐसी सी रिसर्चेज नाजरीन न्यू आ रही हैं कि आप उसका इंतज़ार करें। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आपकी ज़िंदगी के हवाले से, क्योंकि आपने वास्तु शास्त्र देखा था दरवाज़ों के हवाले से, शाह जी ने उसके हवाले से हमें बताया। लेकिन आज का जो टॉपिक है जो हम करने लगे हैं वो वज़ाइफ के ऊपर है, वजीफ़े के ऊपर है, पढ़ने के लिए है, कौन से बरकत के लिए। रिस्क के हवाले से बहुत से लोग परेशान होते हैं, जी हमें बताएं क्या करना चाहिए। ये आज हम सैयद हैदर जाफरी साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं आप? मालिक का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है जी, बहुत करम नवाजी उसकी। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। वेलकम भाई। और आपकी माशाल्लाह जो रिसर्चेज होती हैं वो सबके सामने ही है। सर मैं आम सा आदमी हूँ जी, मैंने क्या करनी है रिसर्चें तो 1000 साल 10-10 हज़ार साल पुरानी है। मैं तो उनको सिर्फ वो ब्रश अप करके तो ज़रा बता देता हूँ, दैट्स इट। क्योंकि ये जितना वास्तु शास्त्र की बात करें तो वास्तु शास्त्र तो कम से कम 4-4.5 हज़ार साल पुराना नॉलेज है। इसके अलावा अगर आप बात कर लें ये जो दिया वगैरह जलाने का, तो ये 7-8 साल पुराना सी एक एंशिएंट रिसर्च है। इसी तरह रिज़्क, तो मैं एक चीज़ जो है ना, चूँकि मैं साइंस का आदमी हूँ तो मुझे जितना समझ आती है मैं उतनी बात करता हूँ। मेरे पास तो ना कोई मौकल है, ना मैंने किसी से कुछ पूछना होता है, ना मुझे मौकल आके बताते हैं। मेरे तो जो कागज़ पे नज़र आता है तो वो बात करता हूँ, या ज़िंदगी के तजर्बात से जो कुछ सीखा हुआ या अपने बुज़ुर्गों से जो कुछ सीखा हुआ वो उसकी बात करता हूँ। उससे ज़्यादा तो मुझे आता कुछ नहीं है। अब सबसे अहम चीज़ इंसान की ज़िंदगी में, जाहिर सी बात है इंसान यहाँ आया है तो उसने यहाँ पे आके अपना घर बार तो चलाना है ना। तो जब उसने अपना घर बार चलाना है तो उसने जो है वो उसमें काम भी करना है, तो उसमें पैसे भी उसको चाहिए, अखराजात तो होंगे। बिल्कुल। बच्चे पढ़ाने हैं, बच्चों का कैरियर बनाना है तो पैसों से ही बनेगा ना। स्कूल की फीस तो मतलब जो है वो देनी पड़ेगी, इसके साथ अखराजात तो होंगे। लेकिन अगर रिस्क को सर पे सवार कर लिया जाए तो फिर चीजें नहीं चलती। रिस्क को तलाश करना है ना तो राज़िक के साथ ताल्लुकात बेहतर करने पड़ेंगे। राज़िक के साथ ताल्लुकात सबसे ज्यादा बेहतर कर लें। मैं बार बार एक ही बात करता हूँ कि सबसे बड़ी कायनात में ताकत है कि अगर आप खालिक से जुड़ जाएं तो मखलूक आपका कुछ नहीं कर सकती। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है, सबसे बड़ी ताकत है। इसके बाद जितनी रेमेडीज हम बताते हैं वो सेकेंडरी हैं, प्राइमरी खुद अल्लाह की ज़ात है, उसके साथ जुड़ना है। बाकी सारी चीज़ें जो है वो सारी इसको अगर देखें तो रिज़्क की जो सबसे बड़ी जो है वो एनर्जी है वो खुद सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ख़त्मी मर्तबा ने फरमाया कि अगर तुमने किसी एक को खाना खिलाया तो उस दिन के रिज़्क का जिम्मेदार मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ख़त्मी मर्तबा सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अतहर से ये निकला कि अगर तुमने किसी को खाना खिलाया, तो किसी को खाना खिलाने में एक बड़ी अहम चीज़ है, किसी में इंसान भी नहीं। हम लोग ना असल में निटी ग्रिटी में चले जाते हैं, फलां की तरफ फलां को इंज होएगा, मुस्तहिक को खिलाया, गैर मुस्तहिक को खिलाया। तो भाईजान अल्लाह हमें वो सारी चीज़ें दे रहा है जिसके हम मुस्तहिक नहीं हैं। तो हम कौन होते हैं मुस्तहिक ढूंढ के उसको करने वाले, या किसी की इज्जत नफ्स पामाल करने वाले, या किसी को कोई आसान चढ़ा के देने वाले, या फोटो में खींच के किसी की मदद करने वाले। हम कौन होते हैं? बिल्कुल, हमें अपनी औकात हैसियत में रहना पड़ेगा ना, बिल्कुल, फिर ही अल्लाह देगा।
اگر ہم کسی مخلوق کی خدمت تو اپنی طرف سے کر رہے ہیں لیکن اس کی دل آزاری کر رہے ہیں تو ہم اس کو فائدہ نہیں دے رہے, الٹا ہمارے لیے وہ وبال بن رہا ہے. یعنی پیسے بھی خرچ کیتے تے وبال بھی, فائدے کی بجائے نقصان ہو گیا. تو اس لیے آپ کو اپنا عقیدہ بڑا ٹھیک رکھنا پڑتا ہے. اب آ جاتے ہیں جس ٹاپک کی طرف میں لانا چاہ رہا ہوں, وہ کوئی وظیفہ نہیں ہے. پڑھائیوں سے اگر سارے کام ٹھیک ہوتے, میں سائنس کا آدمی ہوں جی, ٹھیک ہے پڑھائی اپنی جگہ بہت اچھی ہے, اس کے اثرات ہوتے ہیں, لیکن میں وہی بات کر رہا ہوں کہ پڑھائی کا اثر ہمیشہ سے سیکنڈری ہے, پرائمری نہیں ہے. پرائمری جو ہے وہ چیز ہے اللہ اور اس کے رسول سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وفاداری. اب یہ جو حدیث میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے نا, بس یہ رزق کا وظیفہ ہے. میں اس کا طریقہ بتاتا ہوں, اس کو کیسے کرنا ہے, کیسے اس کو بہترین کر سکتے ہیں. کیونکہ جب رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کسی ایک کو, تو اس میں انسان بھی ہے, اس میں جانور بھی ہیں, اس میں پرندے بھی ہیں, اس میں حشرات الارض بھی ہیں, اس میں سارا کچھ. ٹھیک ہے, کسی ایک بندے کا مطلب ہے ایک دن کا رزق. ٹھیک ہے, انسان, جانور, حیوان, کسی کو بھی. اب اس کو اگر ریسرچ کی بنیاد پہ دیکھیں تو سب سے سستا اور سب سے اہم ترین جو کام آپ کر سکتے ہیں نا, وہ کر سکتے ہیں چیونٹی کے ساتھ. چونٹی, نمل, سورہ النمل چیونٹی کی صورت ہے. چیونٹی کے اوپر پوری کی پوری ہے. مولا کائنات امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا پورا ایک خطبہ ہے چیونٹی اور اس کی خصوصیات پہ, یہ کرتی کیا ہے, کیسے رہتی ہے, کیا کرتی ہے, خود مالک نے بیان کیا ہے. تو یہ جو چیونٹی ہے نا, اس کا اثر بڑا شاندار ہے. ایک بسکٹ, ٹھیک ہے, اگر 5 روپے کا پیکٹ ہے تو اس میں 4 بسکٹ ہیں, تو 1.25 روپے کا یا 1 روپے کا بسکٹ آئے گا. 1 روپے کا, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی 10 روپے کا یا 20 روپے کا پیکٹ ہے, اس میں 4 بسکٹ ہیں, تو چلیں 5 روپے کا ایک بسکٹ آ جائے گا. ایک بسکٹ جو ہے وہ تقریباً 10,000 کیڑی کھاتی ہے. ایک بسکٹ 10,000 چیونٹیاں کھاتی ہیں. تو اگر ایک بسکٹ 10,000 چیونٹی کھاتی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے, 10,000 دنوں کا رزق. اس کو ذرا ٹیکنیکلی دیکھیے گا. میں چونکہ نمبرز کا آدمی ہوں, کیلکولیشنز کا آدمی ہوں, تو میں اس کو کسی اور طریقے سے دیکھتا ہوں. کائنات بنی سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کائنات کے مالک ہولی سولی اللہ نے رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو قرار دیا. لولاک لما خلقت الافلاق کا تاج بنایا کہ آپ کے لیے کائنات بنائی, آپ کو نہ بناتا تو کائنات نہ بناتا. تو جس کے لیے کائنات بنائی جائے, کائنات کی ہر چیز میں اس کی سٹیمپ تو ہونی چاہیے نا. یعنی کوکا کولا اگر 10 ارب بوتلیں پوری دنیا میں بناتا ہے تو ہر بوتل کے اوپر کوکا کولا کی برانڈنگ تو ہونی چاہیے نا. تو اگر یہ پوری کائنات سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کے لیے بنی ہے, تو پھر اس پوری کائنات کے ہر ذرے میں, ہر شخص کے نام میں ناؤن, پروناؤن, ورب, ایڈورب, ایڈجیکٹیو کچھ بھی ہو, اس میں سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا امپیکٹ تو ہونا چاہیے نا. بالکل ایسے ہی. تو سرکار کے نام کا امپیکٹ ہے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں ہر چیز جو چل رہی ہے وہ انہی کے اشاروں سے چل رہی ہے. بے شک. اس کی سائنٹیفک ڈائمینشن صرف ایک لائن کی بتا کے تو پھر آگے بڑھتا ہوں کہ پوری کائنات میں کوئی بھی ناؤن, کوئی بھی پروناؤن, کوئی بھی ورڈ, کوئی ایڈورب, کوئی ایڈجیکٹیو, کوئی پراپر ناؤن, کامن ناؤن, آپ کا نام, میرا نام, ایون وہ لوگ جو نہیں مانتے, ایون شیطان کے نام کے اعداد بھی جب آپ نکالیں گے, تخلیق کے پیرامیٹر پہ جمع تفریق کریں گے, you will get the answer 92. 92 سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے اعداد ہیں. 92 کا آنسر آپ کو ہر جگہ کائنات میں کسی بھی جگہ کوئی بھی وہاں ملے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ یونیورسل رول ہے. کسی زبان میں, کسی گنتی میں, کسی اسکول آف تھاٹ میں, کسی تہذیب کی کسی چیز میں نکال لیں, آنسر یہی آئے گا, کیونکہ رسالت مآب کا. اب آ جاتے ہیں جی اس طرف. بات چونکہ لمبی ہو گئی ہے لیکن میں تھوڑا سا سمجھانا اس لیے چاہتا تھا کہ
चींटी एक बिस्किट को 10,000 चींटी खाती है। 10,000 चींटी अगर 365 दिन का साल है तो 10,000 को ज़रा तकसीम करें, तकरीबन 12 साल का रिज़्क बनता है। एक और फिर सबसे अच्छी और सबसे बड़ी खैरात क्या होती है? सबसे बड़ी खैरात है किबला रू हो के रुकू की हालत में खैरात करना, जो मौला कायनात ने की। ठीक है, ठीक है, किबला रू हो के रुकू की हालत में ऐसे करके देना। तो जब आप किसी चींटी के बिल में या किसी दरख्त के नीचे किसी चीज़ डालते हैं तो सिर्फ किबला रू हो के झुक के जब आप ऐसे करके डालते हैं तो वो आपकी खैरात भी अफजल तरीन खैरात बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है, अब मैं सिर्फ एक बिस्किट की बात कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई आप खुद कर लीजिएगा। और कितने आप खिला सकते हैं? ठीक है, आपने सारी जिंदगी जो है वो ये काम करते रहे, मालिक की मखलूक को खाना खिलाते रहे। अब आपकी ज़िंदगी 40 साल, 50 साल, 100 साल, बहुत हुई तो 150 साल, बस इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकती। आपने 12 साल का एक अमल किया और उसको आप ज़िंदगी में सैकड़ों हज़ारों बार बढ़ाते चले गए। अब 12 साल प्लस माइनस तकरीबन बनते हैं 365 के हिसाब से, मतलब कैलकुलेशन कर लीजिएगा, 12 साल कुछ महीने बनते हैं या 11 साल कुछ महीने बनते हैं, 12 इतना ही बनता है। तो वो रिज़्क आपके नामा या माल में जमा होता गया। फिर आप दुनिया से चले गए। अब दुनिया से तो जाना है ना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जाना है अल्लाह की तरफ। तो फिर आप दुनिया से चले गए। अब कुरान पाक में एक और आयत है कि जो शहीद हो जाएं उनको मुर्दा मत करो, वो अल्लाह के नज़दीक रिज़्क पा रहे हैं, वो जिंदा हैं और तुम्हें उसका शऊर नहीं, बल्कि वो अल्लाह के नज़दीक अपना रिज़्क पा रहे हैं। रिज़्क पाने के लिए आपको जन्नत में जाना पड़ेगा। अगर आपका रिज़्क पेंडिंग है तो जन्नत में जाना पड़ेगा, दोज़ख में रिज़्क नहीं मिलेगा। अब आप दुनिया से चले गए, सरकार खत्मी मर्तबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहा हुआ इधर उधर हो नहीं सकता। आपके नामा अमाल में वो रिज़्क इकट्ठा हो रहा था, अच्छाई बुराई अपनी जगह, वो रिज़्क आपको ले जाएगा जन्नत में, क्योंकि वो रिज़्क तो अल्लाह ने आपको देना है। वो आपके नामा माल का ना दे तो सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के ऊपर जो है वो जिक्र पहुंचती है कि जी उन्होंने फरमाया और वो उनका रिज़्क पेंडिंग है और दिया नहीं जा रहा। अल्लाह ना दे, अल्लाह कैसे ना करे, अल्लाह करता है। तो फिर जब आप दुनिया से जाएंगे तो आपके फ़र्ज़ किया कि आपके पास 1000 साल का रिज़्क जो है वो पेंडिंग पड़ा हुआ था, 12 साल करके। तो फिर आप जब दुनिया में गए, आपके असाब नामा अमाल में भले को मुश्किलात भी थी, नहीं कुछ हुआ, कुछ रौला हो गया, तो फिर वो अल्लाह ताला ये फरमाएगा कि इसका रिज़्क पेंडिंग है, पहले इसको जन्नत में ले जाओ, ये जितने अरसे का रिज़्क है इसका है, पहले उसको वो रिज़्क दो, उसके बाद इसका फैसला करते हैं। वो रिज़्क आपको जन्नत में ले जाएगा। और फिर अल्लाह ताला का एक और हदीस कुदसी है कि जो जन्नत में एक बार गया वो वहीं रहे, खालिदीना फीहा, तो उसमें हमेशा रहेंगे, उसमें हमेशा। तो जब जन्नत में चले गए ये रिज़्क ही आपको ले जाएगा। वो करें तो सही, यही तो कहा था कि करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। ज़मीन के ना 3 हिस्से हैं, मैं बार बार जो स्पिरिचुअल की बात करता हूँ ना, ज़मीन में रहने वाली मखलूक, हवा में उड़ने वाली मखलूक और पानी में रहने वाली मखलूक। ये तीनों को, ये जब हम सदकात की बात करते हैं ना तो बाद वक़्त हम बैलेंस करके करते हैं कि जी यहाँ पे डाल दें, यहाँ डाल दें, यहाँ डाल दें। तो आपके जो दुनियावी मसाइल है ना, दुनियावी मसाइल, पैसे, ये वो हशरातुल अर्ज़ से चलते हैं, ये याद रखिएगा। बीमारियों का कोई सदका वदका है, ये मैं फिर किसी वक्त लंबी ज़िंदगी रही कभी बात करेंगे कि अगर कोई बीमारी का सदका है ना तो वो पानी की मखलूक को वो सबसे ज्यादा असर वहाँ करता कोई बीमार है अगर, तो बीमारी वगैरह के जो सदकात होते हैं मुख्तलिफ, ठीक है, वो पानी में, ठीक है। इसी तरह आपकी नागहानी आफत का कोई मसला है ना तो वो हवा में उड़ने वाली मखलूक, ये चीलें का है, ये वो, इसको एक फर्क होता है। आपकी जिंदगी के रिज़्क के मसाइल, आपकी ज़िंदगी के फाइनेंशियल्स, आपकी फैमिली के अफेयर्स, आपका कारोबार, आपकी नौकरी, ये सारे के सारे मेजरली
ان کے جو صدقات یا ان کی جو خیرات ہوتی ہے نا وہ حشرات الارض سے، اور حشرات الارض میں اللہ نے بہت ساروں کا ذکر کیا ہے، لیکن قرآن پاک میں ایک پوری لمبی سورت ہے، سورہ نمل، یعنی یہ چیونٹی جس کو ہم عام سی بات کرتے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت روک دیا تھا اس چیونٹی کی بات نے، کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو زمین پہ چلنے والی چیونٹی اور اس کی بھی کہتے ہیں کہ جی پیروں کی آہٹ بھی وہ سنتے تھے، بالکل سنتے ہوں گے، اللہ نے ان کو عطا کیا۔ تو چیونٹی نے اپنے جو ہے وہ جو فوج کو کہا تھا کہ راستہ چھوڑ دو، ان کی فوج جو ہے نا گزر جائے گی تو یہ پیروں میں روند دیں گے ہمیں، تو حضرت سلیمان نے تخت روک لیا تھا کہ تو کیا سمجھتی ہے؟ تو جو چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام جیسا نبی کا تخت روک سکتی ہے، وہ آپ کی زندگی میں کیا کرتی ہے، اس کو سمجھیں۔ یہ میں ایک ڈائمینشن صرف دکھانے کی کوشش کی ہے، اس کو سمجھیں کہ یہ جو رزق ہے نا یہ کیا ہوتا ہے، یہ چیونٹیاں کیسے آپ کی زندگی میں اثر ڈال سکتی ہیں، چیونٹی خاص طور کے اوپر۔ سر یہاں پر تو کیڑے آ جائیں، چونٹیاں آ جائیں، اسپرے کر کے بھگا رہے ہوتے تو سر مار دیں نے تو پھر رزق بھی تو ماریا جاتا ہے۔ ہمارے گھروں میں پرانے ہمارے گاؤں میں ہم لوگ جب زمیندار ہیں تو ہمیں گندم آتی ہے نا، تو گندم کے جہاں پہ وہ بڑے بڑے وہ جیسے کہتے ہیں نا دانے والے کمرے جیسے دانے، اس کے نیچے چیونٹیوں نے مکوڑوں نے سرنگیں بنائی ہوتی تھی، وہاں سے وہ دانے لے کے جا رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ اپنا حصہ لے جان دینے، انہوں نے نہیں روکی، باقی ساری اتنا ڈھیر آپ کا پڑا ہوا ہے، تو اس میں سے اگر وہ 1 کلو لے گئے ہیں یا 2 کلو لے گئے ہیں تو پھر کیا ہو گیا، 1000 کیڑا 10 کیڑے وہ آپ کے لے گئے ہیں، اوکے، ان کا حق ہے، یہ اسی زمین میں رہتے ہیں، ان کا حق ہے۔ یہ تبھی تو یہ ہوا تھا امبیلنس، یہ جو ہماری فصلیں وغیرہ خراب ہونی، جب ہم نے وہ چائنا نے یہ کیا تھا نا کہ وہ جو چیڑیاں جو ہیں وہ گندم کھا جاتی ہیں، اور اتنی گندم انہوں نے کیلکولیٹ کی کہ اتنی گندم بڑھا سکتے ہیں ہم، تو انہوں نے جو ہے نا چڑیاں مار دی۔ جب چڑیاں ماری تو اگلے سال اتنے کیڑے فصلوں کو پڑے کہ ساری فصل ختم ہو گئی۔ سر قدرت نے بیلنس رکھا ہوا ہے، وَوَضَعَ الْمِيزَانَ کا مطلب صرف یہ اعمال تولنے والا نہیں ہے، آپ کی زندگی میں اچھائی برائی کا بیلنس، آپ کی زندگی میں رزق کا بیلنس، بانٹتے رہیں گے رزق آئے گا۔ رزق کی سب سے بڑی چابی یہ جو چیونٹیوں کو ڈالنا یہ بانٹنا ہے، جتنا بانٹیں گے اتنا آئے گا۔ ایک اور طریقہ آپ کو بتا دیتا ہوں، اللہ اور سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں نا کائنات اصل وہ ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ تم میں سے کون ہے جو اللہ کو قرض دے، قرض حسنہ دے، تاکہ اللہ اس کو کئی گنا کر کے تمہیں واپس کرے۔ اللہ کو تو نہیں چاہیے، اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ بے شک آپ نے اپنے لیے قرضہ، اب اللہ کو کون سا قرضہ جائے گا، وہ اللہ نو جا کے گھر پڑا کے آؤ گے۔ اللہ کی مخلوق کو میں بار بار آپ سے وہی عرض کرتا ہوں کہ جب آپ کسی کے گھر جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی گفٹ تو لے کے جاتے ہیں نا، اور اگر گفٹ کو بندہ ایسا لگے کہ یار اس کو کیا دیں، تو اس کے بچے جب کہیں ارد گرد ہوتے ہیں تو ان کو بچوں کو کوئی گفٹ دے دیتے ہیں کہ یہ لو بیٹا۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو ہے نا اس کا بھلا کرنا سب سے بڑی طاقت ہے۔ اب مخلوق میں صرف انسان نہیں، مخلوق میں صرف عقیدے والے نہیں، اللہ تو ان کا بھی رب ہے جو اللہ کو نہیں مانتے، اللہ تو ان کا بھی رب ہے جو اس کے دشمن ہے، اللہ ان کو بھی رزق تو بند نہیں ہو کرتا، زندگی تو ان کے لیے بھی تنگ نہیں کرتا۔ بالکل ایسے ہی جی۔ تو اللہ کو سمجھے نا، تو اللہ اگر آپ کو زیادہ دیتا ہے تو اس کا مطلب سیدھی سی بات ہے، اگر آپ نے کسی کو 1 دیا اللہ 10 کر کے دے گا، پھر آپ نے 10 میں سے کچھ دے دیا، پھر وہ چین سائیکل، تو آپ کے پاس رزق بڑھ جائے گا۔ رزق کی ایک ہی چابی ہے، بانٹتے رہیں آتا رہے گا۔ کھڑا پانی بھی کائی لگ جاتی ہے، خراب ہو جاتا ہے، کیا بات ہے، کھڑا پانی بھی خراب ہو جاتا ہے۔ رزق آپ کے پاس جمع ہو گیا۔ قرآن پاک میں یہی تو ہے سورہ ماعون میں کہ وہ جو اپنے مال کو جو ہے وہ اکٹھا کرتا ہے اور پھر گنتا رہتا ہے، الذی جمع مالا وعددہ، کہ وہ اپنا مال جمع کرتا ہے اور اس کو گنتا رہتا ہے، اس کے لیے تباہی ہے۔ بانٹے آ جائے گا، بانٹے آ جائے گا۔ جس اللہ نے آج رزق دیا کل نہیں دے گا، پھر دے گا، ضرور دے گا۔ تو پھر مطلب ٹھیک ہے، ایک حد تک آپ اس کو جو ہے نا اس میں کاشیس رہیں، یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ کر لیں، لیکن اس کو بیلنس کر کے کریں۔ بالکل ایسے ہی۔ اگر آپ نے اس کو جمع کر لیا تو پھر آپ کے کسی کام کا نہیں۔ وہ شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ علیہ کی ایک کہاوت ہے کہ کنجوس آدمی کا مال زمین سے اس وقت نکلتا ہے جب وہ خود زمین میں چلا جاتا ہے۔ چلا جاتا ہے، وہ بندہ مار جاتا ہے، پھر وہ کڑیاں جو سونا دبیا ہوا نکلتا ہے،
फायदा, उसके किस काम का, वो तो खुद मिट्टी हो गया। फायदा। इसलिए अल्लाह की मखलूक पे खर्च करें, और ये सबसे कम खर्च है जिससे आप अपना रिज़्क कई गुना, कई हजार गुना तक बढ़ा सकते हैं। आपको आखिरत में भी जो है वो फ़ायदा हो सकता है, आपको दुनिया में भी फ़ायदा हो सकता है, सबसे बड़ी खैरात का सवाब मिल सकता है। ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी चाबी है रिज़्क की। रिज़्क की। और बहुत अच्छा नाज़रीन, आज सैयद हैदर जाफरी साहब ने आपको अमल बताया। बहुत से लोग पूछ रहे होते हैं जी रिज़्क कैसे बढ़ाएं, तो आज से पढ़ाइयों से अगर रिज़्क बढ़ता ना, मैं ठीक है, मैं पढ़ाइयों का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन मैं एक ज़िंदगी को बैलेंस करने का आदी हूँ। अगर पढ़ाइयों से रिज़्क बढ़ता तो जितने हाफिज हैं, कारी हैं, जो दिन रात कुरान पाक पढ़ते हैं, उनके पास तो फिर ये रुथ चाइल्ड की बजाय दुनिया के बैंक उनके पास होने चाहिए थे। सर, जिंदगी रैशनैलिटी का नाम है, कारके दिखाने का नाम है। सरकार सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जरूरत थी कि जी वो मतलब क्या वो खुद मालिक हैं, जिनका नाम लेना शफाअत का बायस है, जिनके उनको क्या जरूरत थी नमाजें पढ़ने की, वो कारके दिखा रहे थे। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को क्या जरूरत थी करबला में शहीद होने की, उनकी जुबान के इशारे से दरियाओं का रुख मुड़ जाता है। वो उन्हीं की औलाद थे ना जिन्होंने सूरज पलटाया था, जिन्होंने चांद पलटाई थी, उन्हीं के बच्चे थे ना। क्यों नहीं किया? क्यों अपनी रूहानियत को उसमें आने नहीं दिया? बशरी लेवल के ऊपर, बिल्कुल मैनली लेवल के ऊपर लेके करबला की जंग लड़ी है। शहादत भी हुई, जख्म उनको भी हुए होंगे ना, जख्म तो उनको भी लगे थे। क्यों? प्रैक्टिकलिटी करके दिखा रहे थे। जो लोग जो रोल मॉडल हैं दीन के, वो करके दिखाना होता है। इसीलिए मतलब अगर आप कहेंगे जी आप घर बैठे रहें और आपको प्लेटों में रख के रिज़्क आ जाए, तो सर नहीं आने लगा, करना पड़ता है, एफर्ट करनी पड़ेगी। मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ, फिर मतलब मेरी बात को कभी चिढ़ जाते हैं कि जी अल्लाह ने कुछ जगह ते दसोगे जिथे वो बरकत पाए। मतलब आप कोई काम करें तो अल्लाह बरकत डालेगा ना, बरकत डालेगा, बिल्कुल। वो अल्लाह उनकी कंध जी बरकत पा देवे। काम करेंगे, आप कुछ करेंगे तो अल्लाह वसीला करेंगे ना, तो अल्लाह बरकत डाल देगा, वो ज्यादा बढ़ा देगा उसको। कुछ चीज तो करें, उसमें अल्लाह उसको कई गुना करता है, लेकिन आप कुछ बेस तो बनाए। बिल्कुल ऐसे ही है शाह जी, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक, और आई होप कि बहुत से लोगों की जो ज़िंदगी है आज की वीडियो के बाद से चेंज होंगी, क्योंकि वो ये अमल करेंगे। आपको लोग सुनते भी हैं और आपकी बात पे इम्प्लीमेंट भी करते हैं। ये कमेंट सेक्शन में हमें काफ़ी दुनिया बताती है कि उनके आपके बताई हुई चीज़ों से उनके काफ़ी काम बदले हैं। खास सर अल्लाह ने करना है, खास तौर पे जो ज़ोडीक से आप बताते हैं, बहुत से लोगों को बेनिफिट होता है। सर अल्लाह की मर्जी है, अगर वो मेरे से कोई काम लेना चाहता है तो ये उसका है, मेरा अपना उसमें कुछ नहीं है जी। बिल्कुल मेरा कोई क्रेडिट नहीं है, क्रेडिट सिर्फ उस वाहिद कारसाज का है। वो अगर किसी से काम लेना चाहता है तो वो मेरे जैसे से भी ले सकता है, उसके हाथ में। वो ना लेना चाहे तो बड़े बड़े आलमों से भी नहीं लेता। बिल्कुल। नाज़रीन अपना फीडबैक ज़रूर दें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। इस तरह की वीडियोस इंशाल्लाह ताला सैयद हैदर जाफरी साहब का जो नॉलेज है आपको इस चैनल से मिलेगा। और हैदर जाफरी ऑफिशियल सर का अपना चैनल भी है, वहाँ पर भी जाएँ, उसको भी सब्सक्राइब करें। और वहाँ पर भी आपको बेइंतहा किस्म का नए से नया जो टॉपिक होगा, इन्फॉर्मेटिव चीज़ों का मिलेगा। बाकी स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है वो हैदर जाफरी साहब का नंबर है। आप अगर अपना कुछ भी जानना चाहते हैं, परेशान है ज़िंदगी के हवाले से, वो भी रब्ता कर सकते हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान फलक शेख और हैदर जाफरी साहब को दें इजाज़त। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ जी।